खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन ग्रामी, इराकी फोर्सेस का दाइश के ठिकानों पर बड़ा हमला, कई शरपसंद हलाक कर दिए गए। इराक में मौजूद दाइश के कारिंदों को कत्ल किए जाने का सिलसिला जारी है। अमेरिका, इसराइल और रूस समेत कई ममालिक यहां ऑपरेशन कर रहे हैं। दूसरी जानिब रूसी जंगी तैयारों ने शाम के सूबे अदलब पर भारी गोलाबारी की, जिसके नतीजे में कई दहशतगर्द मारे गए। अरब खित्ते में इस वक्त क्या हालात हैं और इराक, शाम, यमन समेत दीगर मुतनाज़े इलाकों में इसराइल, रूस और अमेरिका कैसे अपना असर रसूख बढ़ा रहे हैं, आज हम आपको इसी की तफसील फ्राहम करने की कोशिश करेंगे। ताहम मौजू की गहराई में जाने से कबल हस्बे रिवायत चैनल पर नए शामिल होने वाले दोस्तों से दरखास्त करते चले कि पहले यूट्यूब के इस मुनफरिद चैनल खोजी टीवी को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें, ताकि हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक बाकायदगी के साथ पहुंचती रहे। तो आइए चलकर मौजू का आगाज करते हैं। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन ग्रामी, इराक की सरजमीन इस वक्त दाइश और दीगर मज़ाहमती तंजीमों का गढ़ बन चुकी है और आए रोज इराकी और अमरीकी फोर्सेस का उनसे आमना सामना होता रहता है। भारी असले का इस्तेमाल और गोला बारूद यहाँ की आवाम की जिंदगी अजीरन बनाए हुए हैं। गुज़श्ता रोज की ताज़ा झड़प के दौरान इराकी सरकारी फौज और अवामी रजाकार फोर्सेस ने सामरा नामी शहर में अमरीका और इसराइल के हिमायत याफ्ता दाइशी दहशतगर्दों पर बड़ा हमला किया, जिसके नतीजे में 50 के करीब अफराद मारे गए और मुतअद्दिद जख्मी हुए। इराकी मीडिया के मुताबिक इराक की अवामी रजाकार फोर्सेस के जवानों ने जनूबी सामरा में तकफीरी दहशतगर्द गिरोह दाइश का हमला पसपा कर दिया। जराए का कहना है कि दाइश ने जनूबी सामरा पर हमला किया, ताहम अवामी रजाकार फोर्स ने बर वक्त जवाबी कार्रवाई करके कई तकफीरियों को हलाक और जख्मी कर दिया। तफसीलात के मुताबिक सूबे सलाहुद्दीन में वाक़े सामरा शहर के जनूब में दाइश ने सिक्योरिटी फोर्सेस पर खुदकार हथियारों से हमला किया। इससे कबल दाइश के दहशतगर्दों ने अवामी रजाकार फोर्स के मरकज पर हमला किया था, जिसका भरपूर जवाब दिया गया। माहिरीन के मुताबिक इराक में तकफीरी दहशतगर्दों को अमेरिका, इसराइल और सऊदी अरब की खुफिया हिमायत हासिल है। यही वजह है कि इराकी हुकूमत ने रवां साल के शुरू में अमरीकी फोर्सेस को इराक से निकल जाने के अहकाम जारी किए थे। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, दूसरी जानिब इराकी बॉर्डर गार्ड के कमांडर ब्रिगेडियर जनरल हल्फ अल फतह अल बदरान का कहना है कि सरहदी इलाकों में तकफीरी दहशतगर्दों के खिलाफ सर्च ऑपरेशन का आगाज कर दिया गया है। सर्च ऑपरेशन के इब्तिदाई चंद घंटों के दौरान मंशियात, मुसल्लह हमलों और कबायली अवाम के कत्ले आम में मुलव्विस मुतअद्दिद शरपसंद गिरफ्तार किए जा चुके हैं। उन्होंने कहा कि अब तक 18 मतलूब अफराद को गिरफ्तार किया गया है और मजीद ऑपरेशन जारी है। अवामी रजाकार फोर्सेज ने मुल्क के शुमाल और मगरिब में दाइश के मुतअद्दिद ठिकाने तबाह किए और भारी मिकदार में गोला बारूद के अलावा बड़ी तादाद में बम और मिसाइल अपनी तहवील में ले लिए। इराकी मीडिया के मुताबिक इराकी हुकूमत की हिमायती फोर्स के कमांडर कासिम मुसले ने बताया कि पीर की शब सर्च ऑपरेशन के दौरान दाइश के 3 ठिकानों की निशानदेही की गई और दाइश के दहशतगर्दों को गिरफ्तार किया गया। दाइशी दहशतगर्दों के कब्जे से जदीद जंगी सामान और मुतअद्दिद गाड़ियों की नंबर प्लेटें और शनाख्ती दस्तावेजात मिली हैं। कार्रवाई के दौरान कई दस्ती बम, खुदकुश जैकेट्स और बड़ी मिकदार में ईंधन भी कब्जे में ले लिया गया है। दहशतगर्दों के कब्जे से 130 रॉकेट लॉन्चर भी तहवील में लिए गए हैं। इस असले को आने वाले दिनों में इराकी हुकूमत के आला ओहदेदारों को कत्ल करने के लिए इस्तेमाल किया जाना था और ये तमाम तर हिदायत उन्हें अमेरिका के खुफिया नेटवर्क की जानिब से दी जा रही थी। अमेरिका दरपर्दा रहकर इराकी अवाम को निशाना बनाने की कोशिश करता है। इसराइल, सऊदी अरब और अमेरिका मिलकर इराक में मौजूद ईरानी हिमायत याफ्ता मलेशियाओं को निशाना बनाते हैं। इसकी आड़ में इराकी नस्ल का कत्लेआम जारी है, मगर मुस्लिम दुनिया खामोश है। नाज़रीन ग्रामी, दूसरी जानिब एक और अहम खबर यह भी है कि गुज़श्ता रोज रूसी फौज के मुतअद्दिद जंगी तैयारों ने अदलब में अल नसरा फ्रंट से वाबस्ता दहशतगर्दों के ठिकानों पर बमबारी की, जिनमें से कुछ हमले शुमाली अदलब में वाक़े मारा मसर कस्बे पर किए गए। इसके अलावा रूसी लड़ाका तैयारों ने अदलब के कस्बे में भी दहशतगर्दों के ठिकानों पर बमबारी की। इन हमलों में अल नसरा फ्रंट के हथियारों के डिपुओं को निशाना बनाया गया। मकामी ज़राए ने बताया है कि एक मुकम्मल एयर बटालियन ने ऑपरेशन में हिस्सा लिया और हर बटालियन या एयर स्क्वाड्रन में 12 से 24 लड़ाका तैयार होते हैं। इस फिजाई हमले के साथ ही शामी फौज के भारी तोपखाने ने इराक के मुख्तलिफ कस्बों में दहशतगर्दों के ठिकानों पर गोलाबारी की। याद रहे कि रूस की वजारत दिफा ने हफ्ते के रोज इंतबा जारी किया था कि अल नसरा फ्रंट दहशतगर्द गिरोह शाम के सूबे अदलब में कीमियाई कार्रवाई करने के लिए तबाहकुन हथियार तैयार कर रहा है। रूसी लड़ाका तैयारों की जानिब से किए जाने वाले ऑपरेशन में दहशतगर्दों के असलहा खानों को निशाना बनाया गया,
تاکہ مستقبل میں دہشت گرد گروہوں کی جانب سے روسی اور شامی افواج کے خلاف کوئی بڑی کارروائی نہ کی جا سکے۔ ماہرین کا خیال ہے کہ عرب اسرائیل امن معاہدے کے بعد شام، عراق، فلسطین اور دیگر متنازع علاقوں میں بڑی تبدیلی دیکھنے کو ملے گی۔ غیر مسلم قوتیں مسلمانوں کا قتل عام کرنے کے لیے خطرناک منصوبے تیار کر رہی ہیں۔ ان میں اسرائیل سر فہرست ہے۔ عربوں نے اسرائیل کو تسلیم کر کے ایک طرف مسلم امہ کے سینے میں چھرا گھونپا ہے تو دوسری جانب فلسطین، شام، عراق اور کشمیری عوام کے قاتلوں سے ہاتھ ملا لیے ہیں۔ اس حوالے سے فلسطینی عوام میں شدید غم و غصہ پایا جا رہا ہے اور عرب لیگ کے خلاف سخت مظاہرے کیے جا رہے ہیں۔ پیارے دوستو، چند روز قبل ہونے والے مظاہروں میں فلسطینی نوجوانوں نے عرب لیگ کے تابوت کو اپنے کانوں پر اٹھا کر احتجاج کیا۔ ان کا موقف تھا کہ اسرائیل اور عرب امارات کے مابین ہونے والے سازشی معاہدے کی عرب لیگ کی جانب سے مذمت کیوں نہیں کی گئی۔ غرب اردن کے علاقے کلکیلیا کے مشرق میں ہونے والے مظاہرے کے دوران فلسطینیوں نے بطور احتجاج عرب لیگ کے تابوت کو اٹھا کر مظاہرہ کیا اور اسرائیل اور عرب امارات کے خلاف نعرے لگائے۔ اسرائیلی فورسز نے مظاہرین پر آنسو گیس کے شل داغے اور ربڑ کی گولیاں برسائیں، جس سے کئی مظاہرین زخمی ہوئے۔ جبکہ چند روز قبل عرب لیگ کے وزرائے خارجہ کا اجلاس ہوا، جس میں صہیونی حکومت اور متحدہ عرب امارات کے درمیان تعلقات کی برقراری کی مخالفت سے گریز کرتے ہوئے اراکین نے فلسطین کی پیش کردہ قرارداد کو مسترد کر دیا۔ صہیونی حکومت اور متحدہ عرب امارات کے درمیان امن معاہدہ اگست کے مہینے میں ہوا۔ اس سمجھوتے پر عالم اسلام میں بڑے پیمانے پر شدید نکتہ چینی کی جا رہی ہے۔ حال ہی میں بحرین نے بھی اسرائیل سے سفارتی تعلقات بحال کرنے کا اعلان کیا ہے، جس پر ایران کا کہنا ہے کہ بحرین نے اسرائیل کے ساتھ روابط برقرار کر کے بہت بڑی خیانت کی ہے۔ ایرانی پارلیمنٹیرین نے گزشتہ روز ایک ٹویٹ میں لکھا کہ جعلی اسرائیلی حکومت کے ساتھ بحرین کے تعلقات اسلامی امنگوں، فلسطینی کاز اور بیت المقدس کی آزادی سے بہت بڑی خیانت ہے، اور یہ کہ بحرین اور عرب امارات کی منطق اور عقل و فہم سے آری حکمرانوں کو اسرائیل کے لیے راستے کی صفائی کا کام نہیں کرنا چاہیے، بلکہ انہیں تاریخ سے سبق سیکھ کر کڑے امتحان کے لیے تیار رہنا چاہیے۔ انہوں نے مزید کہا کہ امریکہ کی نجات کی رسی کئی برسوں سے بوسیدہ ہو چکی ہے اور بس اب ٹوٹنے والی ہے۔ دوسری جانب فلسطین لبریشن آرگنائزیشن نے معاہدے کو فلسطینیوں کے ساتھ غداری قرار دیتے ہوئے ان کی پیٹھ میں خنجر گھونپنے کے مصداق قرار دیا ہے۔ مقبوضہ فلسطین اور غزہ میں اس معاہدے پر شدید تنقید کی جا رہی ہے اور اب تک 12 فلسطینی عوام عرب حکومتوں کے خلاف مظاہرہ کر کے اپنے غم و غصے کا اظہار کر چکی ہے۔ ناظرین گرامی، حقیقت یہ ہے کہ اس وقت مسلم امہ بڑے ہی پرآشوب دور سے گزر رہی ہے۔ آج یہ امت اس قدر کمزور، لاغر، ناتواں اور بے وزن ہو گئی ہے جتنی اسلامی تاریخ میں کبھی نہیں ہوئی۔ مشرق و مغرب کی ساری اسلام دشمن طاقتیں متحد ہو گئیں اور یک زبان اور یک قالب ہو کر اسلام کو نشانہ بنا رہی ہیں۔ وہ منظم طریقے پر متحدہ پلان کے ساتھ امت کے جسم کو ٹکڑے کرنے میں لگی ہیں۔ ان کی شب و روز محنت کا مقصد مسلم امہ کے اتحاد کو پارا پارا کرنا، ان کے تانے بانے کو بکھیرنا اور ان کی ہڈیاں توڑ کر انہیں اپاہج اور لاغر بنا کر چھوڑ دینا ہے، تاکہ وہ کبھی دوبارہ اپنے پاؤں پر کھڑی نہ ہو سکیں۔ اسی کے نتیجے میں آج ساری دنیا کے اندر مسلمان جنگ و جدل کا شکار ہیں۔ ان کے ملکوں پر جنگ مسلط ہے یا بادل منڈلا رہے ہیں۔ انہیں زبردستی جنگ و جدال میں گھسیٹا جا رہا ہے اور ان پر جنگیں مسلط کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ ان مسلم ملکوں کی آپسی خون ریزی اور لڑائی جھگڑے کی وجہ سے ان کی طاقت کمزور ہو چکی ہے، ان کی معیشت تباہ اور کھوکھلی ہو چکی ہے اور ان کی آواز دب گئی ہے۔ یہ بات عیاں اور واضح ہے کہ پوری دنیا میں مسلمانوں کی پستی اور کمزوری اور ذلت و رسوائی کی بڑی وجہ مسلمانوں کا باہمی اختلاف ہے۔ امت مسلمہ اس وقت چھوٹی چھوٹی ٹکڑیوں اور دھڑوں میں بٹی ہوئی ہے۔ آپسی رسا کشی اور پھوٹ اس قدر شدید ہے کہ دوسرے کو دیکھنا گوارا نہیں کرتے اور انہیں صفحہ ہستی سے مٹانے کے لیے پورے ملکی سرمایہ کو لٹانے کے لیے تیار ہے۔ عرب سرزمین کے سرکردہ حکمرانوں کو ہوش کے ناخن لیتے ہوئے امت مسلمہ میں اتحاد پیدا کرنا چاہیے۔ اغیار سے دوستی یقیناً تباہی کا سامان پیدا کرے گی۔ مسلم امہ کے تمام حکمرانوں کو چاہیے کہ وہ باآواز بلند اسلام کا نعرہ لگاتے ہوئے اسلام کے پرچم تلے دما ہو جائیں تاکہ غیر مسلم طاقتوں کو کچلا جا سکے۔ جی تو پیارے دوستو، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ ہمیں امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو بھی آپ کو بے حد پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کیجیے اور اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کر دیجیے۔ جلد ہی حاضر ہوتے ہیں کچھ تازہ رپورٹس کے ساتھ، تب تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔